काबिल सद एहतराम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, मुल्क के अंदर काफ़ी दिनों से एक बहस जारी थी कि जो पंजाब और केपी के अंदर असम्बलियाँ डिज़ोल्व हुई हैं, इनकी तारीख कौन देगा। आखिरकार ये मामला हाई कोर्ट से होता हुआ सुप्रीम कोर्ट तक गया। सुप्रीम कोर्ट में 2 पिटिशंस डाली गई, दोनों स्पीकर की जानब से, और साथ ही साथ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज खुद नोटिस लिया आर्टिकल 184(3) के तहत, और अल्टीमेटली उसके ऊपर समाअत हुई। आपने देखा, मामले की नोयत को जानते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इसको बहुत अहमियत दी और तकरीबन 2 दिनों के अंदर तमाम हियरिंग कंक्लूड की। बहुत ज़्यादा टाइम उसको सुना और सुनने के बाद अल्टीमेट फैसले पे पहुंचने के बाद एक फैसला अनाउंस किया। ख्याल किया जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इसके अंदर तमाम जो पार्टीज को बहाम था, जो कानून में बहाम छोड़ा गया था बुनियादी तौर के ऊपर, उसके ऊपर क्लैरिटी आ जाएगी और तमाम लोग जो हैं उस फैसले को मान के आगे बढ़ेंगे। लेकिन फैसला आने के बाद जो चीज़ देखने में आई, उसमें दोबारा बहाम पैदा करने की कोशिश की गई। उसके अंदर जो 2 ऑनरेबल जजेस ने अपना अलग नोट लिखा, उसके अंदर जो अल्फाज थे, उन अल्फाज में ये था कि जो पहले 2 जजेस का व्यू था, हम उसके साथ एग्री करते हैं। इस बात को इंटरप्रेट करते हुए कुछ लोगों ने गलत रंग देने की कोशिश की और फैसला जो कि बेंच 5 रुकनी था, उसे 7 रुकनी साबित करने की कोशिश की। तो आइए नाजरीन, देखते हैं बुनियादी तौर के ऊपर बहाम क्या था, फैसला क्या आया और अब असल फैसले की रूह क्या है और इसके पाकिस्तान की सियासत पे क्या असरात मुरतब होंगे। तो सबसे पहले तो आइन के अंदर जहां असम्बली, नेशनल असम्बली टूटती तो उसकी तारीख प्रेसिडेंट देते, और जहां सूबाई टूटती तो उसकी तारीख गवर्नर देता। लेकिन अल्फाज वहां ये थे कि जहां सदर असम्बली तोड़े या गवर्नर असम्बली तोड़े। अब यहां ये हुआ, क्योंकि मामला सूबाई नेचर का था, दोनों तरफ, एक केपी असम्बली का और एक पंजाब असम्बली का। केपी असम्बली के गवर्नर ने समरी के ऊपर दस्तखत किए जो डिसॉल्व करने के लिए गई चीफ मिनिस्टर की तरफ से। वो तो पाबंद हो गया डेट देने का, और सुप्रीम कोर्ट ने भी यही होल्ड किया कि वो डेट दे। पंजाब के अंदर क्योंकि स्पीकर ने एग्री नहीं किया था और उन्होंने प्ली ली कि क्योंकि मैंने नहीं तोड़ी, कानून में लिखा हुआ है आर्टिकल 105 में कि जहां गवर्नर तोड़ेगा तो तारीख देगा, लिहाजा मेरा तारीख देना नहीं बनता। ये अबहाम जो था, पहले हाई कोर्ट के अंदर गया मामला। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को ऑर्डर किया कि वो गवर्नर के साथ कंसल्टेशन के साथ तारीख दे, लेकिन फिर भी मामला हल ना हुआ। उसके खिलाफ इंट्रा कोर्ट ऑफ अपील इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कर दी। मीनवाइल ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज खुद नोटिस ले लिया और डायरेक्ट भी 2 पिटिशंस के जरिए इसको चैलेंज कर दिया गया। अब सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया? ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि जो गवर्नर का अख्तियार है, जहां वो असम्बली तोड़ेगा, आर्टिकल 105 के तहत केपी में गवर्नर ही तारीख देगा। और पंजाब के अंदर क्योंकि गवर्नर ने नहीं तोड़ी, तो एक आईने पाकिस्तान के अलावा जो उसकी सब लेजिस्लेशन होती है, जैसे इलेक्शन एक्ट 2017 बनाया गया, तो कानून बनाने वालों ने जो इलेक्शन एक्ट 2017 बनाया, उसके अंदर लिखा, ये अख्तियार उसके सेक्शन 57 के अंदर प्रेसिडेंट को दे दिया कि जब भी जनरल इलेक्शन अनाउंस होगा तो उसकी तारीख प्रेसिडेंट दे सकते हैं। अब ये जो अख्तियार था, इसको इस्तेमाल करते हुए आपने देखा कि सदर साहब ने ऑलरेडी, जब मामला किसी तरफ नहीं हल हो रहा था, तो सदर साहब एक तारीख दे चुके थे। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो तारीख दी गई थी इलेक्शन एक्ट के तहत वो ठीक है, लेकिन सदर असर नो जायजा लें इलेक्शन कमीशन के साथ कंसल्टेशन के बाद। वो अब डेफिनेट इलेक्शन कमीशन के ऊपर है और सदर और गवर्नर केपी के ऊपर है कि वो कितनी जल्दी इसको तारीख देते हैं। लेकिन फैसले के अंदर एक चीज और भी लिखी गई कि कोशिश की जाए, हर मुमकिन कोशिश, कि 90 डेज से बाहर ना जाया जाए।
اور جو آئین پاکستان کے آرٹیکل 224 کے اندر یہ پیریڈ دیا گیا ہے اس کو وائلیٹ نہ کیا جائے، اور اگر کسی وجہ سے کوئی ایسی سچویشن ہو جو کہ آرٹیکل 254 میں بیان کردہ ہے تو پھر وہ کم سے کم دن ہونے چاہیے اگر 90 ڈیز سے اوپر جائے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ بنیادی طور پر فیصلہ تو آ گیا، اگر تو اس کے اوپر کیونکہ بنیادی ذمہ داری ہے حکومت کی کہ وہ عمل کرے، الیکشن کمیشن کی کہ عمل کرے، کیونکہ حکومت کو بھی پابند کیا گیا ہے کہ وہ تمام تر سہولیات جو الیکشن کو دینی ضروری ہیں، تمام اتھارٹیز جو ہیں اس کی پابند ہے کہ وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی معاونت کرے، لہٰذا انہیں فیصلے میں بھی پابند کر دیا گیا مزید۔ اب سچویشن یہ ہے کہ اگر کوئی ڈیویٹ کرے گا یا اس فیصلے کو تسلیم نہیں کرے گا تو اس کے خلاف توہین عدالت آ سکتی ہے، اور اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ عدالت کے پھر رحم و کرم پہ ہوتا ہے۔ ماضی میں آپ نے دیکھا یوسف رضا گیلانی صاحب والے کیس کے اندر ان کو وزارت عظمیٰ سے جانا پڑا فیصلہ نہ ماننے کے لیے۔ دوسرا جو ایک ملک کے اندر سچویشن ہے جو انریسٹ ہے، وہ بھی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ایسے معاملات کو جہاں کے معاشی بحران ہے، آئینی بحران کو پیدا نہ کیا جائے بلکہ اس سے جلدی نکلا جائے۔ یا تو یہ ہوتا کہ قانون بنانے والے اسمبلی توڑنے کی آپشن ہی نہ رکھتے، اگر کوئی چیف منسٹر جس کو اسمبلی پسند نہیں تھی وہ ریزائن کرتا اور گھر چلا جاتا، پھر تو ٹھیک ہے، تمام اسمبلیوں کا ہمیشہ ایک ہی ٹائم پہ الیکشن ہوتا۔ لیکن جب آئین بنانے والوں نے خود ہی اس میں آپشن چھوڑ دی کہ چیف منسٹر یا پرائم منسٹر جب چاہیں وہ اسمبلی توڑ سکتے ہیں، ان لمیٹڈ اختیار دے دیا، تو ڈیفینیٹ اس کے اندر یہ ممکنات میں ہمیشہ سے شامل تھا کہ صوبائی اسمبلی کوئی الگ ٹائم پہ توڑ دے یا قومی اسمبلی کوئی توڑے یا نہ توڑے، اپنا ٹائم پورا کرے۔ تو اس وجہ سے اگر یہ سچویشن بنی ہے تو جہاں تمام معاملات باقی چلائے جا رہے ہیں، اس کو بھی امیڈیٹلی قانون کی آئین پاکستان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ 90 ڈیز کے اندر اور پاسبلی جتنی جلدی بھی ہو سکے اگر کچھ دن اوپر جائیں تو اس کو معاملے کو حل کر لیا جائے۔ یہ تو تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ اور اس کے مختلف پہلو۔ تو لہٰذا ناظرین، جو لوگ اس کو 7 ججز کا فیصلہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں میں اس سے بالکل بھی اگری نہیں کرتا، کیونکہ جو جج صاحب نے لکھا ہے آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے، اس کے اندر بڑی کلیئرٹی ہے۔ وہ صرف انہوں نے ایک موقف کے بارے میں بتایا کہ فلاں جج صاحبان نے جو موقف لیا تھا میری بھی رائے اس سے ملتی ہے، اس کا مطلب قطعاً یہ نہیں ہے اور نہ ہی ان کا اختیار تھا کہ وہ بینچ کو بڑا کریں یا ان کے ان ریمارک سے بینچ بڑا نہیں ہو سکتا۔ بینچ بنانے کا اختیار ہمیشہ چیف جسٹس آف پاکستان کا ہوتا ہے، اور وہ پچھلی ویڈیو میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سپریم کورٹ رولز میں بھی لکھا ہوا ہے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ۔ لہٰذا جو لوگ پہلے ہی بینچ چھوڑ گئے تھے وہ کسی طرح سے بھی اس بینچ کا حصہ نہیں تھے، اور فیصلے کی ابتدائی لائنوں کے اندر بھی یہ لکھا گیا کہ یہ 3-2 کا فیصلہ ہے، یعنی 3 جج صاحب کی اوپینین ایک طرف ہے اور 2 جج صاحب کی اوپینین ایک طرف ہے۔ لہٰذا نیڈ آف دی ٹائم یہ ہے، جو کہ ہمارے چینل کا بھی نام ہے، کہ اس فیصلے کے اوپر عمل کر کے آگے بڑھا جائے اور مزید ابہام پیدا نہ کیا جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔